ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है कोनो बात नहीं खिलाड़ी यहां सब बराबर कबड्डी भैया कबड्डी क्या बात है कबड्डी के वीर मजा आवे क्या बात है कैसा बात गजब यार क्या सिचुएशन है बाजा क्या है शाबाश गजब यार ये भाई क्या बात है कबे ननका है शाबाश खिलाड़ी एक कहा थी देखा खिलाड़ी ये भाई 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 भाग्या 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 भाई भाग्या नंबर आए नंबर आए नंबर नंबर हाँ नंबर आए बात गिरा है हाँ हड़िया वे हड़िया चिंता इस बगली अगर खड़ा रहा है तब पकड़ाए बगली रहा कंपटीशन है जाबाद देखा था अरे दुई आई और एक है इधर दुई आई धरे का पाए नहीं यार भाई वही कर रहा है लेकिन ना करने यार वट आट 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 आटो दूल घटा भाई बाटाना बोला यार नहीं नहीं काबे नगर का मतलब नाम ले अरे पाला पाए अरे आवाज आए दे पाला पाए आवाज आवाज आठ उठ गई देखा तेरा गाड़ी भी हूँ मैं नहीं यार वो आवाज आए पाला पाए बात कर
अरे जाबा कि यहां काहे पतों का लोग है इतना करा करा लड़ जा हां कहां पे नहीं कहीं साथ लेते रे तो कर दो जब रिगु तेरे पास हो तब है नहीं देखा मारकी كادك بعد يا طريقه غلط هاي اسمه دارو مدار ہے پورا دیکھیا بھائی دھوکا پکڑی گئی سے ارے بہادر چابل لپیٹ لے لپیٹ لے ارے لے اب کا دیکھ نہیں لپی نہیں نہیں شاباش کیا کٹی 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 اے شاباش نہیں پایا نہیں پایا نہیں پایا نہیں پایا لوڈیا ارے باپ رے اے بھائی بھائی ولكن هناك اشياء اخرى كبدي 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 نمبر لے کے آتا ہے کتنے کا ماني سبوجا بھائی مالک کتنا کتنا با ریٹ فائیو 8 7 8 10 5 7 5 يا بابا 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 ي